अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें प्रोग्राम अवाम का सवाल। मैं हूँ अनस कुंदल। नाज़रीन, सैलाब की सूरत हाल के बाद जो सैलाब मुतासरीन है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। किसी का घर चला गया है, किसी का कारोबार तबाह हो चुका है, किसी के पास खाने के लिए कुछ नहीं है। तो इस मुश्किल सूरत हाल में एक आम शहरी होने के नाते हम उनकी कैसे हेल्प कर सकते हैं, और दूसरा हुकूमत इस वक्त क्या कर रही है। जो लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि हुकूमत महज तशहीर कर रही है लेकिन आवाम की हेल्प नहीं कर रही है, तो हम ये समझते हैं कि इस मुश्किल घड़ी में हमें आवाम का साथ देना चाहिए। हुकूमत टिक टॉक बनाए, वीडियो बनाए, लेकिन एक आम शहरी जो पहले ही मुश्किलात का शिकार है, जो पहले ही अपना घर जो है वो खो बैठा है, जो पहले ही अपना कारोबार तबाह कर बैठा है, तो इस मुश्किल घड़ी में हमें उनका साथ देना होगा। हमें तस्वीरें नहीं बनानी, हमें तशहीर नहीं करनी, हमें उनका साथ देना है। तो आवाम इसके ऊपर क्या राय रखती है, आवाम क्या समझती है कि हुकूमत जो काम कर रही है वो बेहतर काम है, और एक आम शहरी होने के नाते से हमें क्या करना चाहिए, इस प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहें। जी नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और इस हवाले से डिस्कशन करते हैं कि क्या होना चाहिए। तो हमारे साथ मौजूद होंगे सहाफ़ी अब्दुल माजिद साहब, उनसे बात करते हैं। थैंक यू सो मच आपके वक्त देने का। इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है, जो सैलाब मुतासरीन है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एक सहाफ़ी होने के नाते, एक आम शहरी होने के नाते, और पाकिस्तान की आवाम की इस वक्त क्या ज़िम्मेदारी हैं, क्या हुकूमत ही सब कुछ करेगी? सबसे पहले तो न्यूज़ वन का शुक्रिया कि मुझे ऑन बोर्ड लिया। गो कि इस वक्त मुश्किल टाइम है कि पाकिस्तान में सैलाब ने तबाही मचाई हुई है, लेकिन ये जो मुश्किल जब भी आती है, जैसा कि कुरान मजीद में हर मुश्किल के साथ आसानी है और जल्दी ये वक्त गुजर जाएगा। और जहाँ तक आपका सवाल है कि हमें क्या करना चाहिए आम शहरी होने की हैसियत से, तो आम शहरी होने की हैसियत से ये हम सब की ज़िम्मेदारी बनती है। जब कोई एक बंदा मुश्किल में हो, जब किसी पे मुश्किल की घड़ी हो, तो उसकी मुश्किल की घड़ी का साथ देना चाहिए। और वैसे भी जैसा कि कहा गया था कि हैं लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के, और सरकार मदीना ने भी यही फरमाया था, खैरुन्नास मन यनफुन्नास, लोगों में से बेहतर वही है जो लोगों को दफ़ा दे। और आम शहरी होने की हैसियत से उससे भी मैदान अमल में उतरना चाहिए और उन लोगों के दर्द का मुदावा करने के लिए मैदान में उनके साथ खड़े होना चाहिए। अब ये है कि सवाल ये उठेगा कि कैसे कर सकता है, एक इनफरादी तौर पे एक बंदा कैसे जा सकता है। सबसे पहले तो उसे जो है कुछ, जैसे कि हुकूमत भी कर रही है और कुछ फलाई इदारे भी कर रहे हैं, अल खिदमत है, मिली मरकज़ी मुस्लिम लीग है, कुछ और दीगर इदारे हैं जो नज़र आ रहे हैं। तो उस सहाफ़ियों का भी एक जो है ना, मैं नहीं जा सका, एक ग्रुप वहाँ पे जो है ना जलालपुर गया हुआ है। तो हम सबको इस मैदान में उतरना चाहिए, और जो इदारे जिन्हें वो एक समझता है कि उसको उसमें लाजमी डोनेशन देनी चाहिए, जैसा कि अलखिदमत बड़ा अच्छा काम कर रही है, उसके कैंपिंग है, मरकज़ी मुस्लिम लीग, कितने भी इदारे बड़े कमाल के, खुद भी जा सकते हैं, हम खुद भी जा सकते हैं। देखिए, लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि हुकूमत जो है उस तरीके से काम नहीं कर पा रही है। देखें, कुछ मामलात हुकूमत के होंगे। लोग ये दावा करते हैं कि जो पंजाब हुकूमत है वो तशहीर के ऊपर भी फोकस कर रही है, तो ये तो सबके सामने ऐसा हो रहा है। लेकिन एक आम शहरी होने के नाते हम ये कह सकते हैं कि हम अपने पल्ले से जो कुछ कर रहे हैं और वो करना चाहिए। ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम किसी भी तरीके से, अगर हम 100 रुपये भी दे रहे हैं किसी को, तो ये भी नहीं किए। जी बिल्कुल ऐसे ही है। आपने जैसा कि कह ही दिया है कि तशहीर पे हमारा ज़ोर ज़्यादा है और इमदाद पे कम है, ख़ासकर हुकूमती लेवल पे। और हुकूमत की ज़्यादा ज़िम्मेदारी होती है, क्योंकि एक हाकिम का ये फ़र्ज़ में शामिल है कि वो अपनी रियाया का ख्याल रखे, क्योंकि रियाया उस पर टैक्स देती है और रियाया के पे उसके हक़ होता है कि उसका ख्याल रखे। लेकिन बदकिस्मती से हमारी ये कुछ लोग, जो कुछ ऐसी ब्यूरोक्रेसी भी है जो टिक टॉक पे ज़ोर दे रही है। और हर सब आप इतने अरसे से सहाफ़त में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, आपको लगता है कि इस मुश्किल घड़ी में कोई भी हुकूमत हो, उसको अपनी पिक्चर लगानी चाहिए सीएम की, या फिर टिकटॉक बनानी चाहिए? आपको लगता है कि ये बिल्कुल गलत है, या फिर इस तरह पहले भी होता रहा है? नहीं, होता रहा है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता रहा है कि अब तो वो क्या कहते हैं, एक बिरयानी की जो प्लेट पे भी जो है ना वो हमारी सीएम साहिबा की पिक्चर लगी होती है। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको क्या लगता है कि इस तस्वीर से जो मकसद वो हासिल करना चाहती हैं,
क्या इससे नफरत फैलेगी या फिर उनके लिए और हमायत हासिल होगी उनको? ये दौर डिजिटल का दौर है और सोशल मीडिया का दौर है। अब वो वाली जो पहले वाली हम कहते हैं ना, वो 90 वाली दिहाई नहीं रही। अब लोग देख रहे हैं। अगर आप तशहीर के लिए करेंगे तो लोग जैसा कि सोशल मीडिया पे उनका मजाक उड़ाया जा रहा है कि हर जगह पे अपनी जो है ना पिक्चर की, हाँ होना चाहिए जब आप कर रहे हैं काम, लेकिन ऐसा नहीं कि काम ऐसा करें कि वो काम वैसे नजर आए कि लोग जो है नारा लगाने पे मजबूर हो जाएं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है उन दुखियारी दुखों के बेकसों की बेबसों की जो है ना मजाक उड़ाएं और एक जो है ना बिरयानी की प्लेट पे जो है ना यही पूछते फिरें कि बोटी ऐसी यार, हद है यार, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ ख्याल करना चाहिए। ये वक्त गुजर जाएगा, लेकिन यही वही बात होती है कि ये दो बंदे याद रह जाते हैं मुश्किल वक्त में, जो साथ देता है या मजाक जो उड़ाता है, जो छोड़ जाता है, वही बंदा। अब ये हुकूमत करती क्या है कि वो उनका दुखियों का जो है ना दावा करती है या नहीं करती, और सिर्फ जो है ना जस्ट अपना टिकटॉक और फोटो सेशन करके वापस आ जाती है। आज ना दानियल अजीज़ का एक बयान आया, उन्होंने कहा कि मेरे हलके से 2 अहम लोग हैं जो कि इमदाद लेकर आए और हेल्प करना चाह रहे थे, लेकिन उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उनको कहा गया कि अगर इसके ऊपर मरीम नवाज़ साहिबा की तस्वीर होगी तो आगे मामलात बढ़ सकते हैं, आप हेल्प कर सकते हैं। आप इस चीज़ को कंडम करते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए? अगर ऐसा हुआ है तो ये वाकई जो है ना मजम्मत है, इस पे करनी चाहिए। क्योंकि पहले भी ये इस तरह कहा था कि किसी ब्यूरोक्रेसी के अमले ने ये कहा था कि अगर हमसे इजाज़त के बगैर आप जो है ना किसी को रिलीफ नहीं दे सके, यार आप तकलीफ़ देने के लिए बैठी है ब्यूरोक्रेसी, तो ये गलत है। और ब्यूरोक्रेसी को अपना जो है किबला दुरुस्त करना चाहिए। जैसा कि हमारे एक दोस्त थे मरहूम साफ़ी, वो लिखा करते थे, ये ब्यूरोक्रेसी नहीं, ये बुराक्रेसी है। तो वाकई ये इनका किरदार इस वक्त बुराक्रेसी वाला ही हो रहा है। तो बुरा ना करें, उनके साथ अच्छा करें, क्योंकि ये वक्त उनके साथ खड़ा होने का है, उनके दुखों पे मरहम लगाने का है, उनके ज़ख्मों को सीने का है। क्योंकि कल को वो हाथ देते थे, आज वो हाथ फैलाने पे मजबूर हैं। तो ये हमारी, हम सब की इनफरादी भी, इज्तिमाई भी और हुकूमती लेवल की ज़िम्मेदारी है कि हम इस वक्त उनका हाथ थामें, उनके दुखों के मरहम। किसान अब कहाँ जाएगा? पहले भी उसे गंदम का रेट नहीं मिल पाया, अब तो गंदम जो है मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है। किसान के लिए अब क्या रास्ता रह गया? आप किसान की बात करते हैं, अब मैं कहता हूं कि आम इंसान कहां जाएगा किसान के साथ? इस वक्त आप देखें कि सब्ज़ी कहाँ पे पहुंच चुकी है। जो एक चीज़ 40 रुपए किलो आलू था, आज 200 रुपए बिक रहा है। मीन्स के 5-5 गुना एक चीज़ महंगी हो चुकी है। आम इंसान पे, किसान तो वैसे ही पहले बेचारा पिसा हुआ था, अब किसान के साथ साथ आम इंसान का भी जनाजा निकलेगा, और वो जो है ना एक महंगाई का तूफान होगा जो हम पे दस्तक दे चुका है और अंदर आ रहा है। जो अंदर आएगा तो वो तबाही फैलेगा और आम इंसान उससे बड़ा मुतासिर होगा। इसके लिए हुकूमत को पहले ही कोई रिलीफ के पैकेज करने चाहिए, लेकिन बदकिस्मती है, ये कहना पड़ रहा है कि हम जो है ना गाड़ियाँ बुक कर रहे हैं अपनी ब्यूरोक्रेसी के लिए, अपनी सियासतदानों के लिए, अपने वज़ारा के लिए, और उनका हम आम आवाम का ख्याल नहीं रख रहे हैं। ये एक अलमिया है, इस अलमिया पे हमें गौर करना चाहिए और फिलफोर करना चाहिए। अच्छा, इसका मुस्तकिल हल क्या है? हमेशा जो है कुछ साल बाद, 2 साल बाद, अब 1988 के बाद इतना बड़ा सैलाब आया, तो हमने कोई इसका मुस्तकिल हल नहीं निकाला सैलाब से बचने के लिए। आपको नहीं लगता कि हमें अब बैठना पड़ेगा, वक्त आ चुका है कि हमें डैम बनाना पड़ेगा? ये वक्त वाकई आ चुका है। हम शुरू दिन से ही एक लसानियत, तबकात, सुबाइयत, तासुब में भरे हुए हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें पाकिस्तानी होकर सोचना चाहिए, और ये वक्त की ज़रूरत है कि हमें डैम भी बनाने चाहिए, झील भी बनाने चाहिए और कैनाल्स भी निकालनी चाहिए, क्योंकि ये वक्त की ज़रूरत है। और क्योंकि अगर ये सैलाब हर साल आता है, तबाही साथ लाता है, क्यों ऐसा होता है कि हर साल जो है ना हम कशकोल उठाए घूम रहे होते हैं? ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जो है इसके लिए लाए अमल तरतीब देना होगा, और अगर लाए अमल ऐसा हो, हिकमत अमली ऐसी बनाई जाए कि ये जो सैलाब का पानी है ये ज़ाया होने से बच जाए। क्योंकि ये सैलाब का पानी जब ज़ाया हो जाता है तो हम अरबों डॉलर का नुकसान कर रहे हैं और करते आ रहे हैं, और कई सालों से करते आ रहे हैं, कई दहाइयों से करते आ रहे हैं, और हर साल हमें इस तकलीफ़ का और मुश्किल का सामना होता है। जी नाज़रीन, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी है। इनके कहना है कि हमें डैम बनाना चाहिए, हमें ये वक्त आ चुका है कि इससे बचने के लिए हमें एक बड़ा फ़ैसला करना पड़ेगा। हमारे साथ डिजिटल के सहाफ़ी भी मौजूद होंगे, उनसे बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या राय रखते हैं। और हुकूमत वक्त जो कि लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि महज तशहीर और वीडियोज़ बनाई जा रही हैं। ज़ीशान अलमानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। झंग में इन्होंने सैलाब की जो सूरत हाल है, जो मुतासरीन हैं, उनके लिए आवाज़ बुलंद की है। इन्होंने वहाँ पर क्या देखा है और किस हद तक इनको लगता है कि जो हुकूमत
وہاں پہ کام کر رہی ہے وہ اچھا کام کر رہی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ جھنگ کے اندر کور کر کے آئے ہیں اور آپ نے متاثرین سے بات کی ہے, تو اصل حقائق کیا ہیں؟ اچھا انس بھائی, پہلے آپ کو بتا دوں کہ میں خود متاثرین میں شامل ہوں. ٹھیک ہے. ہمارا گھر جو ہے آپ کا بھی گھر ڈوب گیا؟ بالکل, ہماری گھر کی چار افسوسناک. بالکل جی. اچھا آپ نے کہا کہ جی وہاں پر کیا حالات ہیں, کیا صورتحال ہے, وہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہاں پر روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ فوٹو سیشن کی جاتی ہے اور تشہیر کی جاتی ہے کہ جی آج ہم نے فلاں جگہ پہ یہ کیا, فلاں جگہ پہ یہ کیا. یہ جب اسسٹنٹ کمشنر یا پھر ڈی سی او اپنے گھر سے نکلتے ہیں, اپنے آفس سے نکلتے ہیں, اور وہ صرف چند جگہوں پہ جاتے ہیں اور وہاں پر جو ہے چند لوگوں کو کھانا پرووائڈ کر دیا اور ان کے ساتھ فوٹو سیشن کر دی اور بوٹ میں بیٹھ کے جو ہے تصویریں بنوا دی اور پھر واپس چلے جاتے ہیں. اب وہاں پر جو آپ نے خود دیکھا وہاں؟ میں نے وہاں پہ خود دیکھا اور میں باقاعدہ لوگوں سے بات کر کے بھی آؤں اور باقاعدہ ان کی سب کے یہ جو وہاں پر حالات ہیں ان سے جانے بھی ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تحصیل احمد پور سیال ہے, وہاں پر تقریباً 300 سے زائد دیہات زیر آب آ چکے ہیں. وہاں پر لوگوں کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں, لوگوں کے گھر گر چکے ہیں, لوگوں کی چار دیواریں گری, مطلب ہے کہ جزوی نقصان بھی ہوا ہے. اب وہاں پر اسسٹنٹ کمشنر ہے جی, وہ روزانہ کی بنیاد پر فوٹو سیشن کرتا ہے. وہ کہتا ہے جی ہم نے مختلف جو ہے لوگوں کو جو ہے ہیلپ بھی کی ہے, ان کو راشن بھی دیے اور ساتھ ساتھ جو ہے ان کے جانوروں کے لیے کھانا بھی دیا ہے. اب وہاں پر جہاں پر سیلابی پانی آیا ہوا ہے وہاں سے تقریباً 10 سے 12 کلومیٹر پر جی لگائے جاتے ہیں فلڈ ریلیف کیمپ لگائے جاتے ہیں. وہاں پر 10-12 لوگوں کو جیسے عام روٹین میں جا رہے ہوتے ہیں ان کو بٹھا دیتے ہیں, ان کو کھانا کھلا دیتے ہیں اور شام کو اپڈیٹ دیتے ہیں کہ جی ہم نے مکمل طور پر ہاں جہاں سیلاب ہے وہاں پر ان لوگوں کو کھانا کھلا دیا ہے. مطلب جو اصل متاثرین ہیں ان کے پاس یہ لوگ نہیں جا رہے؟ نہیں جا رہے. اب میں نے آپ کو بتایا کہ 300 سے زائد دیہات زیر آب ہیں. اب بتائیں کہ 300 دیہات میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ رہتے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر فلڈ ریلیف کیمپ میں 30 سے 40 ون ڈے کے جو بیگ ہیں وہ آتے ہیں وہاں پر, اور وہی 30 سے 40 ماہ بس پورے ضلع کی بات کر رہے ہیں؟ پورے ضلع کی بات کر رہا ہوں. آپ کسی ایک گاؤں کی بات کر سر رہے ہیں؟ ایک منٹ میں بتاتا ہوں. 300 دیہات میں نے بتایا, تو 300 دیہات میں آپ بتائیں کہ کتنے لوگ رہتے ہوں گے؟ ہزاروں کی تعداد میں. تو اگر ایک تحصیل میں 2 سے 3 کیمپ لگے ہوئے ہیں, وہاں پر اگر ایک کیمپ میں 20 سے 30 آ رہے ہیں تو بتائیں کہ وہ کس کس کو مل رہا ہے. وہاں پر سفارشیں چلتی ہیں اور وہاں کے جو ہمارے یہ سیاستدان ہیں, یہ بہت بڑا الزام لگا رہے ہیں آپ کے سفارش کے اوپر جو ہے وہ. آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. جب میں کہہ رہا ہوں کہ میں خود سیلاب متاثرین میں شامل ہوں تو میں آپ کو جھوٹ کیوں بولوں گا؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں پر روزانہ کی بنیاد پر لوگ جب راشن لینے جاتے ہیں یا پھر جانوروں کے لیے ونڈا لینے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہے ہی نہیں, کہاں سے دیں. دوسری بات ہے کہ وہاں پر میڈیکل کا کیمپ ہے. اب وہاں پر سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ وہاں پر بیماریاں پھیل رہی ہیں, مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں, اور وہاں پر جو میڈیکل کیمپ لگائے گئے ہیں وہاں پر سوائے 2-3 دوائیاں کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. اور یہ باقاعدہ وہاں کے جو سرکاری ہاسپٹل کے جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ اس بات کو کر چکے ہیں کہ یہاں پر یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. اچھا اب وہاں پر جو سیاستدان ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ریسنٹلی وہاں پر جب فلڈ کا ایشو بنا, چیزیں ہائی لائٹ ہوئی, وہاں پر ہائی الرٹ ہوا, تو محترمہ مریم نواز صاحبہ وہاں پر پہنچی اور وہاں پر ایک بڑی حیران کن چیز جو میں آپ کو پہلی بار بتا رہا ہوں, اور یہ لوگ حیران ہو گئے کہ اس بات کو سن کے. وہاں پر میڈم پہنچی, وہاں پر جو کیمپ لگا ہوا تھا وہاں پر انہوں نے جو ہے خیمہ بستی بنائی ہوئی تھی, وہاں پر کرایے کی 4 پہیاں منگوائی گئی, وہاں پہ رکھی گئی, اور دیگر سامان جو ہے وہ کرایے پہ منگوایا. سب کچھ کرایے پہ؟ سب کچھ کرایے پہ ہے. اچھا وہاں پر جیسے ہی میڈم کا ٹور ختم ہوا, رائٹ 1 گھنٹے بعد وہ سامان سب کو اٹھا دیا گیا اور وہ لوگ جو ہیں اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے. یہ سیاستدانوں کی بات, یہ سیاستدانوں نے کیا, انتظامیہ نے کیا. اچھا اب انتظامیہ نے بھی کچھ نیا کارنامہ سر انجام دیا وہاں پر کہ سوشل میڈیا پہ تو کہتے ہیں کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر لوگوں کی دہلیز پر جو ہے وہ ویڈیوز نظر آتی ہیں, اے سی صاحب ڈی صاحب ڈبکیاں لگا رہے ہیں, عوام کو ریسکیو کر رہے ہیں. سب کچھ ڈرامہ ہے. یہ صرف فوٹو سیشن کی حد تک ہے. آپ جائیں وہاں پر جنگ کی تحصیل احمد پور سیال میں, آپ وہاں پر یونین کونسل حسو بریل کا وزٹ کریں جو ہماری اپنی یونین ہے, آپ فتح پور پریٹی کا وزٹ کریں, آپ وہاں پر میر محمد کا وزٹ کریں. آج تک اور اے سی احمد پور سیال نکلتا ہے تو اپنے تحصیل ہیڈ کوارٹر تک محدود ہو جاتا ہے. اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اگلی کون سی یونین کونسل ہے جہاں پر لوگ ڈوبے ہوئے ہیں. اور دوسری ایک انتہائی وہ یہ لوگ پیغام دیتے ہیں یا حکومت کی ترجمان کہ اس مشکل گھڑی میں پنجاب حکومت نے عوام کو تنہا نہیں چھوڑا, اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ سر میں بتاتا ہوں کہ ہاں کسی حد تک حکومت کام کر رہی ہوگی, لیکن وہاں پر جو بیٹھے ہیں انتظامیہ بیٹھی ہے وہ کوئی کام نہیں کر رہی.
وہ سوائے فوٹو سیشن کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہماری اپنی یونین کونسل ہے، اس کے دیگر یونین کونسل ہے، آج 20 دن ہو چکے ہیں، 4 فٹ تک پانی، جب پہلے دن آیا تھا 9 فٹ تک پانی تھا، لوگوں کے گھروں میں پانی داخل ہونے لگ گیا تھا، اس وقت سے آج تک 20 دن گزر چکے ہیں، اسسٹنٹ کمشنر مجال ہے کہ وہاں پر آئے ہو۔ ناظرین آپ ان کی گفتگو سن رہے ہیں۔ ایک بات میں اور بتا دیتا ہوں کہ وہاں پر جو ہے پانی ابھی بھی کھڑا ہے 4 فٹ، اور 2 فصلیں تباہ ہو چکی ہیں۔ ایک تو ابھی جو چنے کی فصل وہاں پہ کاشت کی گئی وہ چلی گئی، اب یہ پانی تقریباً 1-2 مہینے کھڑا رہے گا، اور اگلی گندم کی فصل بھی وہ نہیں اگا سکتے۔ اچھا مجھے بتائیں کہ یہ تو حکومت جو وہاں پہ کر رہی ہے، آپ نے اس کے اوپر گفتگو کی ہے، اب ایک عام عوام کے لیے کیا میسیج ہے جو اس مشکل گھڑی میں سیلاب متاثرین کی اپنی خود سے جو ہے ان کی مدد کر سکتی ہے؟ بالکل، عوام کی بات آپ نے کی تو وہاں پر بہت ساری این جی اوز جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں، اور ہم ان کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں شاید یہ این جی اوز نہ ہوتی تو لوگ خدا کی قسم بھوک سے مر جاتے ہیں۔ یہ سیاستدان تو سوائے فوٹو سیشن کے تو بندے کو مار دیتے ہیں، یہ ان کی حالت ہے۔ بس فوٹو سیشن ہے سوائے فوٹو سیشن آپ جائیں سر، وہ دیکھیں وہ بریانی کی پلیٹ دے رہے ہیں، وہ یعنی کہ کیمپ دے رہے ہیں، 10 ڈبے اٹھاتے ہیں ڈی سی جھنگ، اور وہ جاتے ہیں بند کے اوپر جا کے جو ہے وہاں پر جو وہ جھونپڑی والے بیٹھے ہیں ان کو دے کے واپس آ جاتے ہیں، وہ اگلا بندہ تو بھوک سے مر جاتا ہے۔ اچھا آپ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ محض تشہیر ہو رہی ہے، کام نہیں ہو رہا، تو کون سا ایسا واقعہ پیش ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ انس بھائی بطور ثبوت میرے پاس ایک ویڈیو موجود ہے، ایک شخص جس کو اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے کہا جاتا ہے، احمد پور سیال اسسٹنٹ کمشنر کی جانب سے، کہ آپ فلڈ ریلیف کیمپ میں جائیں، اپنے بچوں کو بھی لے کے جائیں، اپنے جانوروں کو بھی لے کے جائیں، وہ وہاں پہ جاتا ہے، اور وہاں پر اس کے ساتھ فوٹو سیشن کی جاتی ہے، ایک ٹائم میں جو ہے اس کو کھانا دیا جاتا ہے، اور وہ تھوڑی دیر بعد جب پنکھا چلا کے سونے کی تیاری میں ہوتا ہے تو ایک دم اسے کہا جاتا ہے کہ آپ کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ چلے جائیں۔ یہ ویڈیو ریکارڈ ہے میرے پاس، اور ویڈیو سوشل میڈیا پہ وہ چلی بھی ہے۔ اسی صاحب نے ایسا کیا؟ اسسٹنٹ کمشنر کے جو انتظامیہ کے وہاں پر بندے تھے، ان کے جو اہلکار تھے، انہوں نے یہ کیا، اور ان کو بلایا اور کہا کہ آپ یہاں پہ رہ سکتے ہیں۔ پر کیمپ میں پٹواری آزاد بھی بیٹھے ہیں، ریونیو کا بھی ہے، تحصیلدار کا بھی عملہ بیٹھا ہے، ان کے عملے نے یہ کیا، اور ویڈیو باقاعدہ ایک بزرگ شہری سفید ریش بزرگ جو یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پر ہمیں کہا گیا کہ آپ یہاں پہ ہیں، آپ کے جانوروں کے لیے بھی کھانا دیا جائے گا، اس کے ساتھ آپ کو بھی دیا جائے گا، لیکن وہاں پر ایک ٹائم کا کھانا ملا، دوسری وقت جب وہ سونے کی تیاری کرنے لگا تو اس کو کہا پپا جی تجھے چھٹی کرو۔ کس بات پہ چھٹی کرائی؟ کیا ویڈیو بنا لی؟ بس ویڈیو بن گئی تھی، فوٹو سیشن ہو گیا تھا، ان کا کام پورا ہو گیا تو اس نے کہا کہ واپس چلے جائیں آپ۔ یہ باقاعدہ ویڈیو کوئی ان کے اندر ایماندار یا پھر کوئی دل نہیں تھا؟ یہ کیا کر رہے ہیں سر؟ انتہائی افسوس ہوتا ہے کہ اس وقت سیلاب زدگان یقیناً مشکلات میں ہیں، اور کوئی بھی شخص نہیں چاہتا کہ کوئی بندہ اپنا گھر چھوڑے، اور آج کل کے دور میں جو بیچارہ سفید پوش ہے اور اس مشکل میں اس کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کا حساب ان کو دینا پڑے گا۔ جی ناظرین آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے کہ سیلاب متاثرین کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سوشل ایکٹیوسٹ شارق علی، ان سے بات کرتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ سیلابی صورتحال ہے، اور اس سیلابی صورتحال میں حکومت کی تو ذمہ داری ہے کہ ان کی مدد کرے، ایک عام شہری کی کیا ذمہ داری ہے؟ سر ایک شعر سے آغاز کروں گا کہ میرے دیس اتے مالکا کوئی اترے نہ عذاب، تیرا وسے کعبہ سونیا میرا وسدہ روے پنجاب۔ اس دعا کے ساتھ، اور رہی بات آپ نے جو سوال کیا، بڑا اہم سوال ہے۔ حکومت جو ہے اس کی تو ذمہ داری ہے، دیر باؤنڈ ٹو ڈو دا سروسز، اور وہ کام کر بھی رہی ہیں۔ یہ ایک الگ بحث ہے کہ وہ کتنا کام کر رہے ہیں، کتنا دکھایا جا رہا ہے، لیکن اگر میں یہاں پر بات کروں عام لوگوں کی، آرگنائزیشن کی، فاؤنڈیشنز کی، جیسے خالصہ ایڈ ہے، جیسے الخدمت فاؤنڈیشن ہے، جتنی بھی ہیں، جتنے بھی، چلے میں نام نہیں لیتا بڑا لمبا ہو جائے گا، جتنے بھی یہ فاؤنڈیشنز اور آرگنائزیشنز ہیں، یہ جتنا کام کر رہی ہیں، میرا خیال ہے کہ حکومت سے زیادہ ان کو سلیوٹ پیش کرنا چاہیے، اور بطور ایک عام شہری ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم کم از کم اپنے پرانے کپڑے ان کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات۔ ہم اپنی جو ایکسپینڈیچرز ہیں ان میں سے کچھ لگژری کم کر کے کچھ پیسے بچا کر ان کے لیے بھیج سکتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے 2005 میں ہم بہت چھوٹے تھے جب زلزلہ آیا، اور پاکستان تقریباً جو ہے وہ تباہ ہو چکا تھا، مظفر آباد، کشمیر اور ادھر ادھر پورے پاکستان میں زلزلے سے بڑے نقصان ہوئے۔ تو ہمیں یاد ہے کہ ہم بہت چھوٹے تھے، اور اپنے جو اضافی کپڑے تھے ہم نے وہاں پیک کر کے بھیجے، اور ایک بہت زیادہ موومنٹ چلی، اور پورے پاکستان نے اپنے بہن بھائیوں کو دوبارہ سے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے میں مدد کی۔ تو بطور پاکستانی ہمیں یہی چاہیے کہ اگر ہم پیزے، برگر، شوارمے کھا رہے ہیں تو ہم ان دنوں کچھ نہ کچھ اپنے دال کھا لیں، کچھ چکن کھا لیں، چکن کھا لیں، لیکن کم کھا لیں نا، مطلب کوئی ایکسپینڈیچر سے لگژری میں سے کم کریں، ہم اس میں سے کچھ پیسے بچا کر اپنے بہن بھائیوں کے لیے، کیونکہ مسلمان جو ہے وہ ایک جسم کی مانند ہے۔ اگر پاؤں میں کہیں تکلیف ہے تو سر میں بھی ہونی چاہیے، ہاتھ میں بھی ہونی چاہیے، کیونکہ ہم ایک جسم کی مانند ہیں۔ یہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تلقین کی ہے، اور
हमें बताया गया कि जो अपने लिए पसंद करो वही अपने दूसरे बहन भाइयों के लिए पसंद करो। तो ऐसा जो लोग, जिसमें हुकूमत को भी लोग तनकीद का निशाना बना रहे हैं, महज वीडियो बनाने के लिए, टिकटॉक बनाने के लिए, तस्वीर खींचने के लिए अगर उनकी इमदाद कर रहे हैं और तस्वीर खींचने के बाद उनको कोई डब्बा बिरयानी का दिया जाता है, आपको नहीं लगता कि ये उनके साथ मजाक किया जा रहा है? उस फैद पोश लोग हैं, उनको इस मुश्किल घड़ी में साथ देने के बजाय उनकी वीडियो बनाई जाए? यार कुछ मकाम ऐसे होते हैं कि इंसान को दूसरों की बहुत ज़रूरत होती है। मतलब अगला हमसे मतलब बेजार भी है तो हमें उसकी ज़रूरत कभी कभार होती है। तो यहाँ पर भी यही सूरत हाल है कि वो अपनी ब्रांडिंग कर रहे हैं, तशहीर कर रहे हैं, लेकिन हमें बदले में 2 रोटी मिल रही हैं। तो हमारा इस वक्त मसला जो है ना वो रोटी का मसला है, हमारा सर छुपाने का मसला है। समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा ब्रांडिंग हो रही है, हम भी देख रहे हैं। एक ब्रांडिंग वाला मैंने पैकेट देखा किसी का, वो पैकेट बहुत प्यारा ब्रांडिंग हुई थी और अंदर जो था एक चिप्स थी और जूस था। एक आपको ये नहीं लगता कि जो ब्रांडिंग के ऊपर पैसे लगे हैं, अगर उस डब्बे के अंदर जो चीज़ें हैं उनकी कीमत कम है, लेकिन जो ब्रांड या जो ब्रांडेड की गई हैं चीज़ें उनकी ज़्यादा पैसे लगते हैं? क्योंकि मैं एडवर्टीजमेंट में मेरा 4-5 साल का तजुर्बा है, तो मुझे इसका बहुत ज़्यादा अंदाज़ा है कि एक बैग जो है वो कम से कम एक तो बनता नहीं है, कम से कम 100 किलो बैग आपको बनवाने पड़ते हैं उसके लिए, और 100 किलो में एक अच्छी जो है पैसे अच्छे लगते हैं। तो मेरा ख्याल है कि वो पैसे आप, अल्लाह ताला आपकी ब्रांडिंग देख रहा है। यकीन कीजिए कि हमारा दीन है वो है जिसके बारे में कहा गया कि राइट हैंड से दें तो लेफ्ट हैंड को खबर ना हो। लेकिन आप तरगीब देने के लिए दिखाकर भी पैसे दे सकते हैं, दिखाकर भी इमदाद कर सकते हैं, लेकिन इतना ना दिखाएं कि अगला बंदा जो है उसकी सफ़ेद पोशी का भरम जो है वो चकनाचूर हो जाए। आज हमारे जो प्रोग्राम करने का मकसद ये है कि लोग जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो तो दिखाते हैं, लेकिन हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि इस मुश्किल घड़ी में हम जो अच्छी चीज़ें हैं उनके ऊपर डिस्कशन करें और एक अच्छा मैसेज आवाम तक पहुंचाएं कि इस मुश्किल घड़ी में आप भी आगे बढ़ के उनकी हेल्प कर सकते हैं। जिस तरह उन्होंने बात की है, अगर आपके पास पुराने कपड़े हैं तो वो उन लोगों के लिए नए कपड़े हैं, तो आप वो भी उनको दे सकते हैं। आप किसी न किसी तरीके से वहाँ पहुंचकर या किसी इंसान के ज़रिए, चाहे वो व्हाट्सएप के ज़रिए हो, चाहे वो आप जैज़ कैश के ज़रिए हो, आप एक अच्छे पाकिस्तानी होने का सबूत दें। बिल्कुल ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, हम मानते हैं कि ये काम हुकूमत का है, लेकिन इस मुश्किल घड़ी में हमारा भी हक़ बनता है कि हम भी आगे बढ़ें और इनकी जो है हेल्प करें। क्या कहते हैं जी? मैं यही कहूँगा, एक सागर सिद्दीकी का शेर है कि यही है ज़ौक़ इबादत की इंतहा सागर, गमे हयात के मारों का एहतराम करें। हम कुछ नहीं ज़्यादा कर सकते तो हम एहतराम तो उनका कर सकते हैं, और उनके एहतराम में अपनी खुशियों को, अभी मैं यहाँ पर एक मुशायरा लाहौर में होना था, एक मुकाबला होना था, तो उन्होंने वो मुकाबला डिले करके और वो जो 1.5-2 लाख रुपए इनामी रकम थी उन्होंने सारी उधर भिजवा दी। यकीन करें इतना अच्छा लगा। तो हम अपनी खुशियों को मौखर कर सकते हैं कुछ अरसे के लिए, कुछ वक्त के लिए अपनी खुशियाँ जो हैं उनको मुलतवी करके उनके गम में शरीक हो जाएं, और यही है मिली भाईचारा क्या है। और मैं दूसरा ये भी कहूँगा कि इस मरतबा पंजाब जो है 60-70% डूब चुका है। जब सिंध में बहुत ज़्यादा सैलाब आया था तो फैसलाबाद, गुजरांवाला, लाहौर, साहिवाल, ओकाड़ा, पतोकी और दिल खोले पंजाब वहाँ पर पहुँच गया था। तो मैं वहाँ के लोगों को भी कहूँगा कि ये सिंध का, पंजाब का मसला नहीं है, ये हम सब का मसला है, ये इंसानियत का मसला है। और वो लोग जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, हमारे जो स्टार्स हैं, सोशल मीडिया स्टार्स और दूसरे इन्फ्लुएंसर्स हैं, वो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, उनको भी सराहूँगा। लेकिन आम इंसान भी काम कर सकता है। आप भेज सकते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 अगर एक खजूर ही का क्यों ना हो जाए, तो अगर आप एक खजूर भी दे सकते हैं ना, तो एक खजूर से भी उनका कुछ ना कुछ जो है वो बन सकता है। तो कुछ भी हो सके आप कोशिश कीजिए, हिम्मत कीजिए, और कुछ नहीं तो आपको अल्लाह ताला आपकी नीयत के इवज़ जो है सवाब तो देगा। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी है कि आप किसी भी तरीके से उनकी हेल्प कर सकते हैं। आप आगे बढ़ें, उनका साथ दें। एक छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सैलाब की सूरत हाल के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं कि इस मुश्किल घड़ी में एक आम शहरी भी उनकी हेल्प कर सकता है। तो हमारे साथ भाई मौजूद होंगे, एक आम शहरी हैं, वो क्या इसके ऊपर राय रखते हैं और हमारी ज़िम्मेदारी क्या बनती है इस मुश्किल सूरत हाल में। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बताएं कि सैलाबी सूरत हाल है और काफ़ी नुकसान हुआ पाकिस्तान का। अब हमारी ज़िम्मेदारी एक आम शहरी होने के नाते क्या बनती है? हुकूमत के ऊपर तो डिस्कशन चलती रहती है। बेसिकली देखें कि जब सैलाब आया है तो सब मुसलमान हैं या इंसान हैं,
تو ہم سب کو ساتھ مل کے ان کا ساتھ دینا چاہیے. ہم کچھ کر سکتے نہیں ہیں کیونکہ اللہ کی طرف سے ایک آیا ہے, تو ہمیں ظاہری بات ہے اس کو برداشت کرنا پڑے گا. لیکن ہم یہ ہے کہ ان کے ہم خیال کر سکتے ہیں, ان کو ہم ادویات دے سکتے ہیں, کیونکہ سیلاب کی وجہ سے بیماریاں بہت زیادہ پھیل جاتی ہیں, لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں, اور ان کے جو بیچاروں کے جو ان کا فرنیچر وغیرہ ہے, گھر ہے, وہ سارا تباہ ہو جاتا ہے, ان کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ان کی ہمیں مدد کر سکیں, اور ان کے جو کھانے پینے کا بندوبست ہے وہ کریں, ان کے کپڑوں کا, ان کے بچوں کا سارا بندوبست کریں. اور جو بیچارے ڈسیبلز ہیں, جو چل نہیں سکتے, پھر نہیں سکتے, ان کو ہم اچھی طرح ریسکیو کریں تاکہ وہ بیچارے اور بیمار نہ ہو سکیں. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے لیے کوئی ادویات کا کریں, کوئی میڈیکل کیمپس لگائیں. کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ کام بڑا مشکل ہے, ہم وہاں تک کیسے پہنچیں گے, ہم ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں گے یا پھر وہاں جا کے ہیلپ کرنا بہت مشکل ہے. ان کے لیے ایک آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ اس آلریڈی وہاں پہ کام کر رہے ہیں, چاہے وہ کوئی فاؤنڈیشن ہے, تو ان کے تھرو ہم جو ہے یہ کام کر سکتے ہیں تاکہ ہماری جو کنٹریبیوشن ہے وہ دیکھیں, ہم بہت سی فاؤنڈیشنز ہیں جو ان پہ کام کر رہی ہے, لیکن اگر ہم نہیں جا سکتے تو ہمارے آج کل جیز کیش کی فیسلٹیز ہیں, ایزی پیسے کی فیسلٹیز ہیں, بینک اکاؤنٹس کی فیسلٹیز ہیں, ہر چیز تو ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ وہاں پہ ہم کو ایسا نمائندہ دیکھیں جو ہم جس کو پیسے بھیج دیں اور ان سب کی امداد کر سکیں, ان کو کوئی راشن پیکٹ دے سکیں, ان کو کپڑے دے سکیں, ان کو ادویات دے سکیں, تاکہ وہ اپنا ایک رہن سہن کو اچھا کر سکیں, اور بیچارے جو ہیں ان کو فری کیمپس لگا سکیں جس کے اندر وہ آرام سے رہ سکیں. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت سیلابی صورتحال تو ہے, لیکن ہمارے پاس اس کا کوئی مستقل حل نہیں ہے. ہم ہمیشہ جب بھی کوئی مشکل صورتحال آتی ہے پاکستان کے اندر, تو ہم سب سے پہلے امداد کے لیے اپنے جو دیگر ممالک ہیں جن کے ساتھ ہماری اچھی دوستی ہے, ہم اس طرف دیکھتے ہیں, وہاں سے امداد بھی لے لیتے ہیں, پھر کسی طریقے سے اس کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. لیکن ہمارے پاس آج تک کسی بھی چیز کا مستقل حل جو ہے وہ نہیں نکل سکا. ہمیں چاہیے ہم دریائے جو نالے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں صاف رکھیں, اور ان کو ہمیں زیادہ سے زیادہ ڈیم بنانا چاہیے نا. ڈیم تو سب سے مین چیز ہے نا, وہ تو ہمیں بنانا چاہیے. وہ حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ ڈیمز بنائیں, تاکہ ان کو پتہ ہے ہر سال ایک سیلاب آنا ہے, لیکن یہ جو سیلاب اتنا زیادہ بہت عرصے بعد آیا ہے, لیکن ہمیں ڈیمز وغیرہ ہونے چاہیے, ندی نالے ہونے چاہیے اور ان کی صاف ستھرائی ہونی چاہیے. کیونکہ ہمارے یہاں نالے ہوتے ہیں, ان کی صفائی ہوتی نہیں ہے, اور جیسے ہی پانی آتا ہے وہ بھر کے پھر روڈوں پہ آ جاتا ہے, لوگوں کی فصلیں خراب ہو جاتی ہیں. بیچارے جتنی لوگوں کی فصلیں وہ ساری خراب ہو گئی ہوں گی. تو ہمیں چاہیے ندی نالے بنائیں. اور آپ کیا کام کرتے ہیں جی؟ میرا بیسکلی اپلیکیشن ہے شی ڈرائیوز کے نام سے. تو آپ کا کام صحیح چل رہا ہے جی الحمدللہ. آپ جس طرح ماشاءاللہ کاروبار کر رہے ہیں, آپ بھی تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کریں گے لازمی. جی میں نے کیا تھا جب یہ لاہور کے اندر آیا تھا, تو ہم نے پراپر کیمپ لگایا تھا, جس میں ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا, میڈیکل کیمپ بھی لگایا تھا, تاکہ چارے جو بیمار ہیں ان کو ہم ادویات دے سکیں. اور وہ اچھا, جو لوگ ہیلپ تو کرتے ہیں لیکن ان کے ساتھ تصویر بناتے ہیں, ٹک ٹاک بناتے ہیں, آپ کو لگتا نہیں کہ یہ ایک ناقابل قبول جو ہے یہ چیز ہے؟ ظاہری سی بات ہے, دیکھیں ایک سفید پوش بندہ ہے, وہ اس بیچارے کو آپ دے رہے ہوں گے, راشن دیں گے یا کوئی ادویات دیں گے, آپ اس کی ویڈیو بنائیں گے تو وہ ایک اچھا نہیں لگتا. تو آپ کو چاہیے ان کو, آپ نے اگر مدد کرنی ہے تو آپ ان کو دیں, اور کسی کو پتہ نہ لگے کہ آپ کسی کی مدد کریں. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کسی کی مدد کر رہے ہیں اور آپ تصویر بنا کے آپ وہاں سے کچھ سکون یا تسکین حاصل کر سکتے ہیں؟ ویسے بس آپ کو پتہ ہے لوگ آج کل جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ صرف ایک ویوز لینے کے خاطر نہ وہ ویڈیوز اور بنا دیتے ہیں, اور ان لوگوں کی بدنامی کر رہے ہیں. جی ناظرین, آپ گفتگو سننے ہیں, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر آپ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لازمی ہیلپ کریں, لیکن جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں, جو اس مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دے رہے ہیں, جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں, ان کے لیے نیک تمنائیں ہیں. لیکن جو لوگ وہاں جا کے محض پکچر بنا رہے ہیں یا پھر ٹک ٹاک بنا رہے ہیں, تو یہ ایک غلط چیز ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. ہمارے ساتھ ایک صحافی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ اس حوالے سے کیا کہتی ہیں. اور دوسرا جو مین سوال ہے وہ یہ ہے, جو ہمارے پروگرام کرنے کا مقصد ہے کہ ہم اس مشکل گھڑی میں ایک عام شہری ہونے کے ناطے سے ہم ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں, چاہے ہم پاکستان کے کس مرضی کونے کے اوپر بیٹھے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کے وقت دینے کا. سب سے پہلے آج کا جو ہمارا پروگرام ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ کسی کے اوپر تنقید نہیں, بلکہ ہم ایک عام شہری ہونے کے ناطے سے ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے. بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا. اور پاکستان جو ہے خاص طور پر جنوبی پنجاب اور ملتان اور جلال پور
आप देखें सारा डूब चुका है। तो इस वक्त हमें तनकीद करने की बजाय हमें ये है कि इकट्ठे होकर मुत्तहिद होकर एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। और मैंने खुद देखा है चूँकि इलाके में, क्योंकि मैं वहाँ तो जा नहीं सकी मुल्तान वाली साइड पे, लेकिन मैंने चूँकि इलाके में और रावी पे मैंने कवरेज की, लोगों के घर गई, और सबसे ज़्यादा जो मुश्किलात मैंने देखी उन ख़वातीन की देखी जो इस वक्त हामला है, प्रेग्नेंट है, उनके पास कोई फैसिलिटीज़ नहीं है। और हुकूमती जो आला ओहदेदार आते हैं वो सिर्फ, मुझे लगता है कि सिर्फ तस्वीरें बनवाते हैं, तस्वीरें बना के वो समझते कि हमारा काम पूरा हो गया है, हमारी टिकटॉक बन गई है, हमारी फुटेज बन गई है, अब हम ज़रूरत नहीं है। तो और आपने देखा है रील, आपको लगता है कि तशहीर करने से या फिर अपनी तस्वीर दिखाने से आपको लगता है कि अवाम में इससे नफ़रत फैलेगी ज़्यादा या फिर मोहब्बत फैलेगी? नफ़रत तो नहीं फैल रही, लेकिन तशहीर तब की जाए जब आप वो काम प्रॉपर कर रहे हैं अमली तौर पर। सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ 2 घंटे के लिए आप वहाँ आए हैं, 2 घंटे के लिए आपने वो काम किया है। अगर आपने तशहीर करनी है तो वो काम भी आप पूरा करें ताकि अगला बंदा सुकून से पूरी ज़िंदगी वहाँ रह सके, या जब तक वहाँ बुरे हालात है तब तक रह सके। ये क्या हुआ कि मतलब अगर वो मुश्किल में है तो 1 घंटे के लिए उसकी मुश्किल को दूर कर दिया गया है। मतलब अगर 1 घंटे के लिए वो उससे मुश्किल दूर हो गई है तो वो आगे जो ज़िंदगी है, हफ्ता है, साल है, तो वो कैसे गुजारेगा। तो आपने अभी मीम्स देखी, काफ़ी आला ओहदेदार जो हैं वो गए, वो वहाँ उनसे पूछ रहे हैं कि अच्छा आपको बिरयानी मिली, अच्छा बिरयानी की बोटी भी मिली, बोटी में हड्डी थी। अफसोसनाक। तो ये बहुत अफसोसनाक है। बल्कि उन्हें पूछना चाहिए कि आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत है, आपको वो फैसिलिटीज़ मिली जो उनके सर पे छत नहीं है, घर नहीं है, उनके बच्चे हैं, उनके गायें भैंसें, उनके जो जानवर हैं वो डूब रहे हैं, ख़वातीन डूब रही हैं, उनके पास कुछ भी नहीं है। वो उनसे पूछे कि क्या आपको वो ज़रूरियात मिली, कितनी आपको कमी है। ये सवाल करने के बजाय कि आपको बोटी मिली है कि नहीं मिली, काश अगर जो आप बात कर रही हैं ये सवाल कर लेते, ये ज़्यादा बेहतर। ये ज़्यादा आवाम बेहतर। इसको पसंद भी करती। जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये सवाल करना चाहिए था। और अभी काफ़ी बुरे हालात हैं, और जैसे आपने बात की कि आम शहरी की जिम्मेदारी क्या बनती है? आम हमारे शहरी प्रोग्राम का आज का मकसद ये है कि जो लोग उनकी हेल्प कर सकते हैं किसी भी तरीके से, उनके लिए मैसेज पहुँचाना। जिस तरह मैं खुद एक आम शहरी हूँ, और मैं हमारी खुद ये कोशिश है, अगर आप देखें तो काफ़ी ऐसे NGOs हैं, काफ़ी ऐसी, जिस तरह अल खिदमत फाउंडेशन है, और काफ़ी NGOs हैं जो काम कर रही है। हदीका कियानी देख लें जो कि एक सिंगर, काफ़ी लोग अच्छा काम काफ़ी कर रहे हैं। अच्छा काम कर रहे हैं। हम भी इसमें भी कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। कर सकते हैं, और जो मुखैर हजरात है जो इसकी इस्तात रखते हैं वो अपनी ज़रूरियात को, अपने जो उनके ख़र्चे हैं उन्हें थोड़ा कम कर दें, अपने सैर सपाटों को कम कर दें। मैंने देखा है बहुत से ऐसे लोग हैं जो अभी सैलाब आया और सैलाब की वजह से अब आके वो सोच रहे हैं कि हमें नॉर्दर्न एरियाज़ में जाना चाहिए, हमें पिकनिक करनी चाहिए, वो बाकू पता नहीं कहाँ कहाँ जा रहे हैं। तो उन्हें चाहिए कि जब पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आवाम को उनकी इस वक्त ज़रूरत है, तो वो अपने अखराजात को कम करें, फैमिली में जो वो फजूल खर्चियाँ करते हैं उन्हें कम करें, क्योंकि ये अवाम को ज़रूरत है। तो वो थोड़ा थोड़ा करके जो है दरिया आपको पता है भर जाता है, तो उनकी मदद की जाए क्योंकि इस वक्त उन्हें ज़रूरत है। हम उनके साथ खड़े नहीं होंगे तो फिर कौन होगा। जी नाज़रीन, आपने इनकी भी गुफ्तगू सुनी। इनके कहना है कि इस वक्त तशहीर के बजाय हमें काम करना चाहिए, और एक आम शहरी होने के नाते से किसी भी तरीके से हम उन तक जो है कुछ ना कुछ पहुंचा सकते हैं। आगे भी मज़ीद लोग होंगे, उनसे बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या राय रखते हैं। शहजाद रोशन गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच आपके वक्त देने का। आज के प्रोग्राम का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि हम इस मुश्किल घड़ी में एक आम आदमी के होने के नाते से क्या कर सकते हैं। देखें, जब स्पेशली कोई डिज़ास्टर आता है तो हमें इस बात का मुज़ाहिरा करना चाहिए कि मुसलमान जो है वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, जब उसे तकलीफ़ पहुंचे तो क्योंकि मुसलमान जिस्म की मानद हैं तो हमें तकलीफ़ महसूस होनी चाहिए, और उस महसूस होती हुई तकलीफ़ का यही तकाज़ा है कि हम अपनी कैपेसिटी में जो कर सकते हैं वो लाजमी करें। ठीक है, जैसे लाहौर के आसपास अगर सैलाब आया है तो कम से कम लाहौर के लोग, वो लोग जो मुखैर हैं वो फ़ाइनेंशियल मदद कर सकते हैं तो वो फ़ाइनेंशियल मदद करें। जो वॉलंटियरली मदद कर सकते हैं वहाँ पहुँच सकते हैं, काम करती हुई तंजीमात का हाथ बटा सकते हैं। ठीक है, उनके काम आ सकती हैं, एज अ वॉलंटियर काम कर सकती हैं, वो काम करें। ठीक है, और जो कोशिश करें कि सैलाब ज़दा इलाके के जो मुतासरा लोग हैं, पिछले दिनों भी मैंने कहा था कि उनके साथ लाजमी वक्त गुजारें। क्योंकि इस प्रेशर में जो उनका नुकसान होना था वो तो हुआ, और भी बड़े नुकसान हुए, लेकिन इस टाइम पे जो दाद रसी उनको महसूस होती है जब आप उनको जाके मिलते हैं,
ٹھیک ہے، جب آپ ان کو جا کے سنتے ہیں، ان کو تھوڑا احساس دلاتے ہیں کہ ہمیں بھی آپ کی تکلیف اتنی ہی ہے جتنی آپ کو ہے. ایک اچھا عمل ہے. یہ بہت اچھا عمل ہے اور یہ کرنا چاہیے. یہ جتنا زیادہ لیکن ایک سوال یہ بھی ہے کہ جو لوگ محض وہاں جا کے ایک بریانی کا ڈبہ دیتے ہیں اور ساتھ تصویر بنا لیتے ہیں، ٹک ٹاک بنا لیتے ہیں، وہ لوگ وہ ہیں جو تشہیر کو پسند نہیں کرتے، ان کے لیے مشکلات ہیں، وہ سفید پوش لوگ ہیں. اگر ہم ایسا عمل کرتے ہیں کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ پھر ہم ان کے ساتھ ٹھیک کر رہے ہیں؟ اچھا، یہ ویسے غلط بات ہے کہ آپ کسی کی مدد کرتے ہوئے، اب میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، بینگ اے انڈیویجول، شاید وہ جو بندہ گیا اس کی نیت ٹھیک ہو، لیکن اسے کیونکہ بنیادی ٹولز کا نہیں پتہ، امیج بلڈنگ کے جو قاعدے ہیں ان کا نہیں پتہ، تو وہ ڈائریکٹلی ہرٹ کر جاتا ہے. مطلب لوگوں کے سینٹیمنٹ بھی ہرٹ ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ڈی سی مظفر گڑھ اور اس طرح کے بہت ساری جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں وہ بھی آپ کو سیلاب میں پانی میں کہیں کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہیں انہوں نے وہ صندوق اٹھایا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی کام کرتے نظر آ رہے ہیں. اب مجھے ان کی نیتوں پہ شک نہیں ہے، لیکن جو کانٹینٹ یا جو ویڈیو ان کی آ رہی ہے وہ ان تقاضوں کے مطابق بڑی کمزور ہے. طریقہ کار جو ہے وہ غلط ہے. اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ اگر کسی کے پاس جا کے اس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں اور ویڈیو بن رہی ہے تو آپ کو ان کے چہروں پہ مسکراہٹ نظر آئے گی. لیکن اگر آپ ان کو ڈبہ پکڑا رہے ہیں ساتھ، آپ نے یہ بھی دیکھا ہماری انسانیت کا اتنا برا لیول برل میں نے دیکھا ہے اس سیلاب میں کہ گورنمنٹ آفیشلز جا کے ڈبوں میں سے فروٹ نکال کے دکھا رہے ہیں کہ یار یہ کیلا ہے، یہ سیب ہے، اس کے اندر جو ہے انگور بھی ہیں، اور اس کے بریانی کی یہ بریانی ہے. اور منسٹر مطلب اس کے اندر بوٹی آپ کو ملی ہے. منسٹرز، پڑھے لکھے منسٹرز وہ پوچھ رہے ہیں کہ بوٹی کھادی سی. ٹھیک ہے، افسوسناک. یہ بیسیکلی افسوس کرنے کا میٹر تو ہے ہی ہے. برحال یہ بھی سوچنے کا میٹر ہے کہ یار پاکستانی لوگ واقعی ایسے ہیں کہ ان کا پورا سال بوٹی دیکھے بغیر گزر جاتا ہے، سیب دیکھے بغیر گزر جاتا ہے، کیلے دیکھے بغیر گزر جاتا ہے. تو موجودہ گورنمنٹ کی بڑی مہربانی ہے کہ وہ لوگوں کو کم از کم فروٹ اور سبزی، فروٹ بھی دکھا رہے ہیں، بوٹیاں بھی دکھا رہے ہیں. تو یہ بہت اچھا ہے ایک سائڈ سے، لیکن کم از کم یار خدا کا خوف کھائیں، ان کی عزت نفس کو مجروح نہ کریں. اور جتنے بھی انکلوڈنگ چیف سیکرٹری، انکلوڈنگ چیف منسٹر، پرائم منسٹر، یہ جتنے بھی لوگ آج آپ کو آن گراؤنڈ نظر آ رہے ہیں، یہ ان کا کام ہے. دے آر پیڈ فار دیٹ. اس کام کی وہ سیلریز لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو کام کرتے ہوئے وہ دکھاتے ہیں، دکھائیں، اچھے طریقے سے دکھائیں. اگر آپ کو بنیادی چیزوں کا نہیں پتہ تو کہیں اچھی جگہ سے ٹریننگ لے لیں تاکہ آپ کم از کم دکھائیں تو وہ ان لوگوں کے بھی جذبات مجروح نہ ہوں. اور جو دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ کہ لائک ڈی سی مظفر گڑھ اور باقی جو ڈی سی حضرات ہیں ان کی تصویریں اور ویڈیوز دیکھ کے لوگوں نے شیئر کی ہیں سوشل میڈیا پہ، لوگوں کو برا لگا ہے. تو جن لوگوں کے ساتھ براہ راست یہ ہو رہا ہے، جن کو کہا جا رہا ہے کہ کیلے نے تو تھوڑے واسطے لے کے آئے ہیں، تو ان کے ساتھ کیا گزر رہی ہوگی آپ خود محسوس کریں اس بات کو. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ سیلاب کی مشکل صورتحال ہے، لیکن آج تک ہم نے اس کا کوئی مستقل حل نہیں نکالا. ہم ہمیشہ بیرونی امداد کے اوپر فوکس کرتے ہیں. مشکل گھڑی آتی ہے، پیسے کے لیے گزارش کرتے ہیں، پیسے آ جاتے ہیں، پھر کدھر بھی لگتے ہیں، لیکن ہمارے پاس حل نہیں ہے اس کا. کیا آج سے 10 سال بعد، 20 سال بعد بھی ہمارا یہی حال ہوگا؟ دیکھیں، تاثرات اور جو آپ کہہ لیں کہ ہماری پرائیورٹیز تو یہی بتاتی ہیں کہ یہی حال ہوگا. آج سے مجھے فیس بک بتاتی ہے کہ 2022 میں مطلب وہ تصویریں ہم نے اپلوڈ کی پچھلے سیلاب کی. ٹھیک ہے، اسے تھوڑا ٹائم ہی گزرا ہے، 3 سال بعد دوبارہ. ٹھیک ہے، سیم انہی ایام میں، انہی ماہ میں سیلاب آیا ہوا دوبارہ. ٹھیک ہے، اور وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ چیزیں ہمیں یاد کرواتی ہیں کہ 3 سال پہلے ہم کہاں کھڑے تھے اور آج. ہاں، اب 3 سال بعد بھی ہم وہیں پہ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے، لوگ ڈوب گئے ہیں، لوگ پریشان ہو گئے ہیں، لوگوں کے جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں لوگوں کے پاس اپنی لائف کو مینج کرنے کے لیے وہ بھی بہہ گئی ہیں. عوام کا کیا قصور ہے اس میں؟ عوام کا یہی قصور ہے کہ وہ اپنے جو نمائندگان ہیں جن کو وہ چوز کرتی ہے، ٹھیک ہے، ان کی پرائیورٹیز مختلف ہیں، ان سے متاثر ہو جاتی ہے، ان کے آگے سوال نہیں رکھتی. اور مجھے یہ لگتا ہے سیلاب کے بعد میں تو یہ کرنے والا ہوں اور میں امید کرتا ہوں، کرنے والے ہیں؟ میں بتاتا ہوں، میں تو یہ کرنے والا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ ہر وہ شخص جو آواز رکھتا ہے، جس کی آواز سنی جاتی ہے، وہ میرے ساتھ یہ کام ضرور کرے. میں یہ کرنے جا رہا ہوں سیلاب کے بعد کہ جس طرح آپ نے جب انڈیا پانی چھوڑ رہا تھا تو انڈیا کے خلاف اپنے ملک میں بہت سارے احتجاج کیے، سیمینارز کیے، سیشنز کیے، آواز بلند کی نا. آپ آج اپنی اتھارٹی سے، اپنی حکومتوں سے یہ سوال ضرور کریں کہ یار ہر دفعہ جب پانی چھوڑا جاتا ہے تو اس کا کیوں انتظام نہیں ہوتا. ہمیں پتہ ہے آپ کمزور ہیں،
آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں، تو آپ کم از کم یار آپ کو پتہ ہے سیلاب آنے والا ہے، تو لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کرنے کی تو صلاحیت یا طاقت یا وقت ہے نا آپ لوگوں کے پاس، تو کم از کم وہ ضرور کر لیں تاکہ کوئی مر نہ جائے، کسی کا جو قیمتی سامان ہے وہ نہ ڈوب جائے، کیونکہ جب ان کا سامان ڈوب جائے گا، جب ان کا نقصان ہو جائے گا، پھر ہماری اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم ان کو وہ چیزیں واپس دے سکیں۔ کسان کہاں پہ کھڑا آج؟ کسان بیچارہ تو اب ملتان اور یہ جو سیلاب آیا ہوا ہے علی پور میں اور مختلف علاقوں میں 7-7 8-8 فٹ ریت جو ہے وہ چڑھ گئی ہے زمینوں کے اوپر، تو اب آپ کے سامنے ہی ہے اس کی چیزیں، وہ کسان بیچارہ پہلے ہی کبھی لائم لائٹ میں نہیں کھڑا ہوا، اور اس سیلاب کے بعد تو وہ بالکل بری طرح سے ڈیمیج ہوگا، ایفیکٹ ہوگا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، میری ایک گزارش ہے پاکستانی لوگوں سے کہ ان ایک کام ضرور کریں جو میں نے اپنے ان 2-4-5 سالوں کے ایکسپیرینس میں سمجھا ہے، وہ نا جو اوتھینٹک آرگنائزیشنز جن کا پہلے سے ایڈمنسٹریٹو معاملات سیٹ ہیں ان کو پیسے بھیجیں، کیونکہ وہ لگ جائیں گے۔ اگر وہ کسی میرے جیسے انڈیویجول کو پیسے بھیجیں گے تو وہ صحیح طرح سے پہنچ نہیں پائیں گے۔ اچھی بات، نیت ہونا چاہیے۔ اچھا، نیت پہ اگین میں شک نہیں کر رہا کسی کے، جو بھی اپنی کیپیسٹی میں نکلا ہے، میں کون ہوتا ہوں کسی کی نیت پہ شک کرنے والا، لیکن میں آپ کو سچی بات بتاؤں، جب پچھلے سیلاب میں ہم نے بھی دوستوں سے پیسے وغیرہ اکٹھے کر کے نا ٹرک بھرا اور لے کے چلے گئے، ٹھیک ہے، تو وہ ساری ایکٹیویٹیز کرنے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ وہ آرگنائزیشن جن کا ایڈمنسٹریٹو معاملات سیٹ ہیں وہ زیادہ اچھے سے مدد کر پاتی ہیں، تو آپ ان کا ہاتھ بٹائیں، ان کو پیسے پہنچائیں تاکہ وہ صحیح لوگوں تک پہنچائیں۔ اور سیلاب کے دنوں میں کچھ لوگ متحرک ہوتے ہیں اور وہ ایک کام کرتے ہیں، وہ میں آپ کے پروگرام کے توسط سے لوگوں تک شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ نا ہیومن امداد سے ریلیٹڈ جو ہے نا پیجز بناتے ہیں، آئی ڈیز بناتے ہیں، اور ان آئی ڈیز کے تھرو وہ لوگوں سے پیسے بناتے ہیں، وہ کسی کو نہیں پہنچتے، اپنا کاروبار چلاتے ہیں، اور سیلاب میں بہت سارے لوگ امیر ہو جاتے ہیں۔ تو آپ خیال رکھیں، اگر کسی کو پیسے بھیجنے بھی ہیں، حق اگر آپ کھا رہے ہیں تو آپ کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ وہ پیسے جہاں پہ پہنچنے تھے، میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں وہ چیک کر کے وہاں پہنچاؤں۔ آپ کے پاس 2 گھر بلڈ کرنے کے پیسے ہیں، آپ کوشش کریں کہ تھوڑا سا اور پیسے لگا کے اس جگہ پہ چلے جائیں اور براہ راست ان 2 گھروں کے مالکان کو جا کے پیسے ان کی جیب میں ڈال کے آئیں کہ یار یہ آپ کا گھر بن گیا ہے، یا بنا لیں یا بنا کے دیں۔ پیسے بھیجنے کا جو معاملہ ہے، فیس بک پہ بھی آپ کو بہت سارے لوگ میسج کرتے نظر آئیں گے روتے ہوئے، یار ہمارا گھر ٹوٹ گیا ہے، میرا گھر ٹوٹ گیا، میرا ڈرامہ۔ تو وہ لوگ وہ ہوتے ہی نہیں جن کا گھر ٹوٹا ہوتا ہے۔ اور میں نے جب پچھلے سال سیلاب میں گیا تو میں نے یہ دیکھا، ایک بندے کو میں نے ڈیپ ڈاؤن جا کے اسٹڈی کیا، تو اس نے ایک میسج، اس کا گھر ہی نہیں ڈوبا ہوا تھا، لیکن اس نے 10-15 گھروں کے نام پہ مختلف لوگوں سے پیسے منگائے ہوئے تھے، کیونکہ پورے گاؤں میں پڑھا لکھا وہی بندہ تھا، فیس بک اور یہ سارے اس کے پاس تھے، اور باقی لوگوں کے پاس تو سہولیات ہی نہیں ہیں۔ تو وہ کیا کرتا تھا، وہ جا کے ویڈیو بناتا تھا اس گھر کی ٹوٹے ہوئے کی، اور جا کے پیسے وصول کر لیتا تھا۔ اب جو دینے والا بندہ ہے وہ اپنی نیت سے، اپنے ارادے سے لوگوں کو پیسے دے بیٹھتا تھا، لیکن بدقسمتی سے اب وہ پتہ نہیں آگے پہنچے یا نہیں پہنچے۔ یہ بہت ضروری ہے یار، لوگ پاکستان میں مل جل کے مخیر حضرات کی اللہ خیر کرے، ان NGOs کی اللہ خیر کرے، ان کو سلامت رکھے، یہ گھڑی میں کھڑے ہیں، بڑھ چڑھ کے ساتھ دیتے ہیں، بس تھوڑا خیال رکھیں کہ وہ جہاں جا رہا ہے وہ ٹھیک ہو۔ جی ناظرین، آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے کہ اس مشکل گھڑی میں آپ اس چیز کا بھی خیال کریں، آپ پیسے کس کو دے رہے ہیں، تاکہ کیا آپ کو معلوم پڑے کہ جو آپ نے پیسے دیے ہیں وہ اصل حقدار تک پہنچے ہیں کہ نہیں۔ ایک چھوٹی سی بریک ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں، گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں اپنے پاکستانی ہونے کے ناطے سے آپ سیلاب متاثرین ہیں، ان کا ساتھ دیں۔ تو اس کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صحافی انیب ظہیر، ان سے یہ سوال کرتے ہیں کہ ان کی اس کے اوپر کیا رائے ہے۔ تھینک یو سو مچ آپ کے وقت دینے کا۔ آج کے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم ایک عام شہری ہونے کے ناطے سے سیلاب متاثرین کی کیا مدد کر سکتے ہیں۔ انس صاحب، ہماری نا قوم کا ایک المیہ یہ ہے کہ ہم ایک اگزامپل سنتے ہوتے تھے بہت پرانی، کہ ایک بادشاہ تھا، وہ اپنی قوم کے سر پہ جوتیاں مارتا تھا، تو کچھ عرصہ بعد اس بادشاہ نے وہ جوتیاں مارنا کم کر دی، تو لوگوں نے وویلا مچا دیا کہ ہمارے سر پہ جوتیاں مارنا کم کیوں کر دی ہے۔ ہماری قوم کا یہ المیہ بن چکا ہے کہ ہمارے اوپر جتنا مرضی بڑا عذاب آ جائے حکمرانوں کی طرف سے، ہم اس کو نارملائز کر دیتے ہیں، ہم اس کے ساتھ یوز ٹو ہو جاتے ہیں۔ پیٹرول مہنگا ہو جائے، بجلی مہنگی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، دہشت گردی ہو جائے، ہماری عوام یوز ٹو ہو جاتی ہے کہ یار یہ ہو رہا ہے، کوئی بات نہیں، ہونے دیں۔ ہم
सब कुछ अभी ववेला मचा रहे हैं, प्रोग्राम कर रहे हैं, मीडिया आवाज़ उठा रहा है, लोग अमदाद कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। ये सिर्फ 4 दिन की गेम है। 4 दिन बाद सारे लोग अपने अपने कामों में लग जाएंगे। जिन लोगों के घरों में सैलाब आया हुआ है, पानी आया हुआ है, वो फिर इन्हीं हुक्मरानों को वोट देंगे, इन्हीं हुक्मरानों को जाकर सपोर्ट करेंगे, और जो मीडिया वाले हैं वो जाके अपने काम पे लग जाएंगे, सियासतदान जाके अपने काम पे लग जाएंगे, और पूरा साल खामोशी हो जाएगी। जिम्मेदारी तो सियासतदानों की, हुक्मरानों नहीं की। पूछेगा, कोई कुछ नहीं पूछेगा। लेकिन जैसे ही दोबारा साल गुजरेगा, फिर यही सारा कुछ ड्रामेबाजी शुरू हो जाएगी, फिर इस तरह अमदाद खाई जाएगी। इस तरह जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं वो कहेंगे जनाब अली हमें अमदाद की ज़रूरत है। इसी तरीके से जो वज़ीर आला है वो तस्वीरें लगा लगा के बैग के ऊपर सलंटी और जूस के पैकेट लोगों में बांटना शुरू कर देंगे। हमारा ये अलमिया बन चुका है। अब बात सिर्फ इतनी है कि सैलाब ये पहली बार नहीं आया, सैलाब पहले भी आ रहा है, हर साल आ रहा है, हर साल तबाही मचा रहा है, लोगों के घर टूट रहे हैं, लोगों के पूरे पूरे गाँव तबाह हो रहे हैं। लोगों हम ये कह सकते हैं कि इस मरतबा तबाही फिर गई है, इससे पहले कहाँ? सर हर बार हम ये कहते हैं कि पहले की निस्बत ज़्यादा तबाही हुई है, और ये होगी, अगली साल इससे ज़्यादा तबाही होगी जब इंतजामात नहीं किए जाएंगे। हम एक लफ्ज़ हमने अपनाया हुआ है, कुदरती आफत, इंडियन जहारियत, भारतीय जहारियत। भारत ने पानी छोड़ दिया, आबी जहारियत, भारत ने रावी में पानी छोड़ दिया, सतलुज में पानी छोड़ दिया, ये हमारे गांव तबाह कर दिए। आप ये नहीं देख रहे कि अगर वो पानी छोड़ा है, क्या यहाँ पर उस पानी को आपने मैनेज करने का कोई तरीका बनाया है? हर साल आप अमदाद लेते हैं अरबों रुपए की, वो अमदाद कहाँ जाती है? क्या आपने कोई एक भी बंद बांधा है? कि आपने कोई एक भी दरिया का डैम बनाया करने की कोशिश की? कोई एक भी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बनाया? कोई एक भी बैराज बनाया? कोई एक भी डैम बनाया? आपने उस पानी को मैनेज करने की कोई कोशिश की? सवाल नहीं की। जब सैलाब आता है, मेरा ख्याल से जो हमारी हुकूमतें हैं ना, वो ये इंतज़ार करती हैं कि पाकिस्तान के ऊपर कोई ऐसी आफत आए, पानी आए, कुछ सैलाब आए, कुछ जलजिला आए, तबाही मचे, फिर हम जाके अमदाद मांगें और अपने बैंक अकाउंट बने और जाके कभी एवन फील्ड बनाएं, कभी कहीं हम पैसे लेके जाएं, सब कुछ करें। अभी सूरत हाल ये है कि अभी जो जलालपुर पीर वाला डुब्बा पड़ा है आपका, वहाँ ब्यूरोक्रेसी चूने में छाप छा के, वीडियो सबने देखी हुई है, हमारे दोस्त अमर दराज गोंदल साहब ने वीडियो बनाई कि चूने में छा के जो वज़ीर आला है उसका इस्तकबाल किया जा रहा है। वज़ीर आला वहाँ पर कोई महाज लड़के आई है कि उसने वहाँ जाकर कोई खुदा ना खास्ता कोई इफ्तिताह करना किसी चीज़ का, वो सैलाब ज़दगान के लिए जा रही है। ये कोई तरीका है ब्यूरोक्रेसी का जिस तरीके से उनको इस्तकबाल कर रहे हैं? उसके अलावा झंग में आप देख लें, उसके बाद सैदपुर देख लें, अलीपुर देख लें, वहाँ पे जो सूरत हाल बनी हुई है, 90% अलीपुर सैदपुर डूबा हुआ है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं जा रहा। अल खिदमत जा रही है, मरकज़ी मुस्लिम लीग जा रही है, आम लोग जा रहे हैं, वहाँ जाके लोगों की मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर जो वज़ीर आला साहिबा हैं उनके शशकें ख़त्म नहीं हो रही, उनकी तस्वीरें ख़त्म नहीं हो रही। आज एक पिक्चर सामने आई है कि वहाँ पर एक बॉक्स है, एक शॉपिंग बैग है, उसके ऊपर वज़ीर आला साहिबा की पिक्चर है, उसके अंदर एक सलांटी का बॉक्स है और एक जूस है। आप ये बताएं कि जो लोग सैलाब से मुतासरा में बैठे हुए हैं, क्या उनके घर नहीं थे? क्या वो उनके पास गाड़ियाँ नहीं थी? क्या एक सवाल ये बनता है, आपने बात की है कि शॉपिंग बैग था, अंदर सलंटी निकली, आपको नहीं लगता कि हो सकता है कि जो शॉपिंग बैग है उसकी कीमत ज़्यादा हो, जो अंदर सामान उसकी कीमत कम है? डेफिनेटली ज़्यादा है कीमत, डेफिनेटली ज़्यादा कीमत है। आप मुझे ये बताएं कि वो लोग जिनके अपने घर थे, जिनका अपना कारोबार था, अपनी गाड़ियाँ थी, अपने बच्चों को तालीम दे रहे थे, जब वो कैंपों में बैठे होंगे और आप उनको जाके एक रोटी दे रहे हैं, सालन की प्लेट दे रहे हैं और उसके बाद उनको 2 फ्रूट दे रहे हैं, उनको रोटियाँ दिखा रहे हैं, देखिए रोटियाँ, क्या ये उनकी तौहीन नहीं है? आप एक मिनट के लिए, सिर्फ 1 मिनट के लिए खुदा ना खास्ता खुद को और मुझे रख के देखें, कल को हमारे सामने कोई ऐसे रोटी लेके आए, हमारे दिल पे क्या गुजरेगी? हम क्या सोचेंगे कि यार हम किस माहौल में रहते थे, आज किस माहौल में हैं, और किस तरह ये जो हमारी हुकूमत है ये उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। ये क्या ऐसा ही हमारे साथ चलता रहेगा कि ऐसे ही लोग हमें तंग करते रहें, कि ऐसे ही हमने कभी मैनेजमेंट नहीं करनी? क्या इसी तरह हमारा मजाक उड़ाता रहेगा? कौन आएगा, कौन ठीक चीज़, करेगा? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये लोग लगे हुए हैं रोटियों पानियों पे, इनको ये शर्म नहीं आती पानी निकालने का बंदोबस्त करें, 14 फुट पानी खड़ा हुआ है, उसके बाद रिहेबिलिटेशन का कोई प्लान बनाए, लोगों को घर देने हैं, 1-1 एकड़ ज़मीन पे लोगों को फसल के हिसाब से 4 लाख से लेकर 14-14 लाख तक नुकसान वसाइल नहीं किस तरह करेंगे? वसाइल जो अमदाद आती कहाँ जाती है? अरबों की अमदाद आ रही, वो कहाँ जाती है? पहले कहाँ जाती थी, अब कहाँ जाती थी? वसाइल नहीं है। जब मरियम साहिबा निकलती हैं अपने कपड़े पहन के, जूतियाँ पहन के, लाखों रुपए की उसके वसाइल है, सब चीज़ों के लिए कुछ नहीं, अवाम के लिए कुछ नहीं है। ये चीज़ देखने वाली है हमारा। अब मैं ये कहता हूँ कैंपेन स्टार्ट करें। कैंपेन ये होनी चाहिए कि अगले साल सैलाब आने से पहले, भारतीय जारियत का नारे लगाने से पहले हुकूमत को मजबूर करें कि हुकूमत ऐसे इकदाम करें कि कल को हमें ये चीज़ फेस ना करनी पड़े। कुदरती आफत को हम रोक नहीं सकते, कुदरती आफत के आगे कुछ नहीं टिक सकता, लेकिन कम अज़ कम हम उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, नुकसान को कम कर सकते हैं। हमें ये कैंपेन चलानी चाहिए, लोगों को अवेयरनेस देनी चाहिए कि एक पूरा साल, बजाय 4 दिन बोल के उसके बाद खामोश होने के, आपको चाहिए पूरा साल इस पर बात करें, हुकूमत को फोर्स करें कि इसको मैनेज करें।
جی ناظرین، آپ نے گفتگو سنی ہے. اس پروگرام میں ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ ایک عام شہری ہونے کے ناطے سے کیسے ہم جو ہے سیلاب متاثرین کی مدد کر سکتے ہیں اور حکومت کو کیا کرنا چاہیے. دیکھیں، اس کا کوئی مستقل حل نہیں ہے. جب بھی سیلاب آتا ہے تو ہم محض بیرونی امداد کے اوپر جو ہے منحصر ہوتے ہیں اور جس کے بعد کوئی مستقل حل نہیں نکالتے ہیں. تو ہمیں ڈیم بنانے چاہیے اور حکومت کو تشہیر کے بجائے عوام کا اس وقت ساتھ دینا چاہیے. تو ناظرین، دیکھتے رہیں پروگرام عوام کا سوال. اللہ نگہبان.